अल्लाह का वास्ता है, करप्शन का आज तक मेरे ऊपर इल्जाम नहीं लगाया। खुदा का खौफ करो यार। इनकम टैक्स सो फॉर गॉड सेक प्लीज अपने अल्फाज को जरा देखिएगा, अल्फाज ही सब कुछ माने रखते हैं। ये टैक्स ना दहिंदी का खैर से 13 करोड़ जवाब देंगे, बिल्कुल देंगे। एक साल का किसी और दुनिया के बंदे को ऐसा लव लेटर पहुंचा है, और वो भी 2017 का निकाला है, 2017 का ये नोटिस दिया है। तो इसलिए ये खुदारा मत कीजिएगा। और दूसरी बात ये है कि जहाँ तक ताल्लुक है इसकी नॉलेज का, ये बिल्कुल हम इसमें कोई नहीं है। जब मैं बेनज़ीर भुट्टो के केसेस कर रहा था उस वक्त मेरे सारे अकाउंट फ्रीज कर दिए थे, सारे अकाउंट। उस वक्त भी मैंने हाई कोर्ट से जाके उनको वागुजार करवाया था और हाई कोर्ट ने क्वाश कर दिया था वो ऑर्डर जो है। तो ये हरबे हमारे साथ नहीं, ये मुल्क और कौम के जो है सपूतों के साथ किए जाते रहे हैं। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कोई इन्होंने कोई अनहोनी बात कर दी है, या मैं इससे कोई दब के डर गया हूँ, या मैं कोई दिफा आपके सामने सफाई दे रहा हूँ। मुझे सफाई देने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैं वैसे ही शफाफ और शफाफ आपके सामने मौजूद हूँ। ना मेरे ऊपर कोई नायब है, ना मेरे ऊपर FI है, ना मेरे ऊपर एंटी करप्शन है, ना पुलिस का। तो मेरे ऊपर कोई इल्ज़ाम नहीं है, माफ़ कीजिएगा। मामला ये है कि FBR को लगता है कि आप इमरान खान से अरबों रुपए कमा रहे हैं बड़े केसेस पिकअप किए हुए हैं। ये बता दें कितनी फीस ली है ताकि FBR को सब चल जाए कितना। और भाई ये 2017 के साल का नोटिस दिया है, एक साल का 2017 का। और उस वक्त तो इमरान खान को मैं जानता भी नहीं था, शायद सुना हुआ होगा, लेकिन केस तो अब कर रहा हूँ। ये अब का टैक्स नहीं है कि अब फीस का। और जहाँ तक रहा फीस का, ये मसला साहिल और वकील के दरमियान होता है। ये इसकी जो है कॉन्फिडेंशियलिटी, ये इस चीज़ की मुतकाज़ी है कि ना आप मुझसे पूछ सकते हैं, ना मैं आपको बताने का पाबंद हूँ, और ना ही आपको बताऊँगा। सो इसलिए ये बात छोड़ दें। और कोई साहब क्या आपको लगता है कि ये नोटिस जो आपको भेजा गया ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करने की तरफ इशारा है आपको? अगर है तो क्या आप प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे और ये टैक्स माफ करवाएंगे? और यार ये गलत फहमी है। तो अब तो तुम्हें भी यकीन हो गया होगा कि मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस करने वालों में नहीं हूँ। और दूसरी बात ये है कि मैं PTI का कारकुन नहीं हूँ। ये तो आपको इल्म होना चाहिए कि मैं उन लोगों में नहीं हूँ। अगर मैंने ये इनका कोई असरात लेने होते तो मेरे बेटे पर गोलियां मारी गई जो आर पार गई, मेरे घर पर फायरिंग की जो ड्राइवर जख्मी हुआ, मुझे आपके यहाँ इस्लामाबाद में लिफ्ट में घुमाया गया। सो छोड़ दें, सैर कराई गई। तो इन चीज़ों से मैं फिर वो गलतफहमी में ब्रिटिश गैजेटियर पढ़ लें। बलोचों के बारे में ब्रिटिशर्स जिन्होंने सारी दुनिया पे रूल किया था, उन्होंने कहा बलोच को जहां आप धमकी दोगे वो उसका 100,000 गुना ज़्यादा रिएक्शनरी होकर आपको सामने आए खड़ा होगा। बलोच से ऑनर और डिग्निटी और प्यार से बात करो। सो अगर अभी भी वो तारीखी पस मंज़र में हमारे खून को नहीं समझ पाए तो फिर वो ऐसी हरकतें करते रहे, हमें कोई फ़र्क नहीं। किसने? ओहो क्या बात है, खबर क्या बात है। कल मेरी बात हुई यही बात खान साहब से जेल में भी। और उन्होंने कहा 2 महीने से उसे उन्होंने अपनी फहरिस्त अपनी गिरफ्त में रखा हुआ है, जिन एजेंसीज ने भी रखा हुआ है। अब उससे जो मर्जी उगलवा लें, इससे ज़्यादा शर्मनाक बात हो नहीं सकती है, घटिया बयान हो नहीं सकता है जो उससे दिलाया गया है। और ऐसे लगता था कि गन पॉइंट पर वो खड़ा होकर उसको जो है दिलाया गया है। बार बार आपने दिखाया, उसको पसीने आ रहे थे, और जिस अंदाज से वो बयान दे रहा था उसमें सरे मुंह सदाकत जरा बराबर भी कोई सच्चाई की रमक नहीं है। वो अगर कह रहा था तो उससे अल्लाह उसका भी भला करे, बाहर क्या कह सकते हैं। लेकिन उसके बयानों से अवाम में ना कोई असर हुआ है, और ना ही किसी ने उसको सीरियसली लिया है संजीदगी से, ना ही उसको किसी ने एक्सेप्ट किया है। बहुत शुक्रिया। इसी बात पर खोसा साहब, इसी बात पे आप एक वकील हैं, इमरान खान को क्या मशवरा देंगे जियो को, या जो इल्ज़ाम लगाने वाले साबिक शौहर है बुशरा मालिका के, बुशरा बीवी के, उनके ऊपर क्या केस हो सकता है? कोई सूरत बनती है? देखिए, उसने दिया है, उसने इंडिया, उसने ये वाज़े तौर पर कहा है कि जो साबित कदम होकर इस वक्त खड़ा हुआ है, जो जुल्म और सऊबत बर्दाश्त कर रहा है, मैं उनको शाबाशी भी देता हूं, और उन्हीं को टिकट मिलेगी, और वही अगर इंशाअल्लाह इलेक्शन भी जीतेंगे। और ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर रहे हैं ये लोटे, ये इनकी ज़मानतें ज़ब्त होंगी, कौम को इंशाअल्लाह आज़ादी मिलेगी सही माने में, और आइन की बालादस्ती पाकिस्तान
تحریک انصاف مسلم کرے گی اس ملک میں انشاءاللہ. یہ ایک دفعہ الیکشن کے شروعات تو ہونے دیں, وہ تو چاہتے ہیں کہ یہ شروعات ہوں. باقی یہ جو ہے اس طرح کی جو حرکتیں کر رہے ہیں, روز کا کسی نہ کسی کو لا کے پریس کانفرنس کروا رہے ہیں, اس میں عوام کے غیظ و غضب میں اضافہ ہو رہا ہے. عوام کی نفرتیں بڑھتی جا رہی ہیں پی ڈی ایم کے بارے میں. بادشاہ سلامت کو جس طرح سے پاکستان میں لایا گیا ہے, جس طرح سے کوئٹہ میں ان کے باپ کے جو ہے اراکین کو شامل کیا گیا ہے, باپ کے باپ بھی چاہیں تو ان کو کھڑا نہیں کر سکتے, اس لیے کہ یہ الیکشن ایک دفعہ ہونے تو دیں. لاہور سے بھی ان کی ضمانتیں ضبط ہوں گی, آئی پی پی ہو یا دوسری پارٹیز ہوں. صاحب یہ بتا دیں, آپ نے عمران خان صاحب سے پی ٹی آئی کے ٹکٹوں کی بات کی, کیا آپ کے بیٹے شہباز صاحب کو بھی ٹکٹ مل رہا ہے پی ٹی آئی کا؟ دیکھیں, اس پر کوئی ایسی بات نہیں ہوئی ہے. ضرور اظہار خواہش کا اظہار کیا گیا ہے, لیکن ابھی تو میں پیپلز پارٹی میں ہوں, اور میں ہی پیپلز پارٹی ہوں, کیونکہ پیپلز پارٹی جمہور کی بات کرتی ہے, پاور پالیٹکس نہیں. پاور پالیٹکس تو جوتے پالش کرنے والی پالیٹکس ہے, سیاست ہے. یہ پیپلز پالیٹکس پیپلز پارٹی کیا کرتی تھی, اور اب اس کے احساس ہو گیا ہے. آج آپ دیکھیں بلاول بھٹو بھی کہہ رہا ہے کہ اگر یہی آپ نے ڈھونگ رچانا ہے تو پھر الیکشن کی کیا ضرورت ہے, کہ اگر آپ نے طے کر لیا ہے کہ کسی کو جو ہے تاج پوشی کرنی ہے, تو پھر اس طرح سے ایک اور سلیکٹڈ لا کر آپ اپنے ملک کی اور اپنے نظام کی اور جمہوریت کا مذاق اڑا کے آئین کے آپ جو ہے دھجیاں اڑا رہے ہیں. سو اس لیے میں ابھی یہ ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ میں بیٹوں کو کوئی لڑ رہے ہیں, اور بیٹے ماشاءاللہ اگر لڑیں, یہ بھی الیکشن جو بیٹا میرا لڑا تھا جس میں ہائیسٹ ووٹس لیے, معاف کیجئے گا, میں نے بیٹوں کو وہ ماشاءاللہ بہت بڑے ہو گئے ہیں اور اپنے فیصلے خود کرتے ہیں, وہ خود کرتے ہیں وہ فیصلے. ہاں ظاہر ہے کہ اگر وہ کھڑا ہو جائے تو میں پھر اس کو تائید سپورٹ کرنے کا پابند ہوتا ہوں ایز اے فادر, ایز اے باپ کی حیثیت سے, لیکن میں نے کبھی فیصلے مسلط نہیں کیے. میرے بیٹے اپنے فیصلے خود کرتے ہیں, اور ماشاءاللہ وہ بہت اچھے ایک وکیل ہی نہیں ہے, سپریم کورٹ کے ایڈوکیٹس بھی ہیں, اور پھر ان کی جو ہے ایک وکلاء کے اندر پذیرائی آپ نے خود اس الیکشن میں دیکھ لی. وہ اگر فیصلہ کریں گے تو ان کا اپنا فیصلہ ہوگا. بہت شکریہ, شکریہ کریں جی. قانونی حیثیت آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں, اگر کوئی ڈیفامیشن میں جانا چاہے تو بالکل لے جا سکتا ہے, اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے قانونی طور پر. اس کا یہ کہہ دینا اب رونا کہ تم جو ہے کیا نام ہے, کوئی آتا تھا آپ کے گھر میں, کوئی جاتا تھا, وہ آپ کیسے خامد ہو کہ آپ کو اپنے گھر پہ کنٹرول نہیں ہے. تو یہ ایسی بات کرتے ہوئے بھی شرم آنی چاہیے تھی. پہلے آج تک کیوں نہیں کی ہے؟ جو مفاد لیتے رہے اس کی بات کیوں نہیں کرتے ہیں, جو سب کچھ کرتے رہے ان کی بات کیوں نہیں کرتے ہیں؟ وہ اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے. اس وقت اگر وہ ایسا بیان دے رہے ہیں تو آپ بھی سمجھ رہے ہیں کون بیان دلا رہا ہے اور اس کی مقصدیت کیا ہے, بدنیت کی. صاحب بتائیے کہ رات سے رفضت مذہب صاحب نے کہا کہ 2 سابق گورنر جو ہے وہ پی ٹی آئی میں شامل ہونے جا رہے ہیں, تو سر ان میں آپ کا نام بھی تو ہے یا نہیں ہے سر؟ اس کی ترتیب یہ مروت سے پوچھیں اس نے کس کا ذکر کیا ہے. میں یقیناً آئین کے ساتھ ہوں, میں یقیناً ملک کے ساتھ ہوں, میں جمہوریت کے ساتھ ہوں, میں پاکستان کے ساتھ ہوں. جو بھی پاکستان کی بات کرے گا, عظمتوں کی بات کرے گا, آئین پر عملداری کی بات کرے گا, قانون کی پاسداری کی بات کرے گا, میں اس کے موقف کی پذیرائی کرتا ہوں.